बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। मोहम्मद बिन सलमान को सऊदी अरब के अंदर बड़ा पसंद किया जाता है। ख़ास तौर पर वहाँ का जो नौजवान तबका है वो इनकी बड़ी सपोर्ट करता है। अब मोहम्मद बिन सलमान जब से लेकर सियासी मंजरनामे पे उभरना शुरू हुए हैं 2015 के बाद से लेके, तो उन्होंने बड़ी रिवोल्यूशनरी किस्म की तब्दीलियां सऊदी अरब के सेटअप के अंदर, सियासी सेटअप के अंदर करना शुरू की हैं और वो कन्फ्रंटेशन की जगह पर डिप्लोमेसी पे ज़्यादा यकीन रखते हैं। इसके अलावा उनका वो जो विज़न है कि हमने सऊदी की इकोनॉमी को ऑयल से हटा के बिजनेस पे लाना है और उसके लिए वो प्रैक्टिकली भी बड़ा काम कर रहे हैं। नियोम नाम का एक वो वहाँ पर बड़ा जदीद तरीन शहर भी तबूक जो प्रोविंस है उसके अंदर बना रहे हैं। ये जब बन जाएगा ना नियोम, ऐसा कोई शहर दुनिया के अंदर नहीं होगा। ये ऐसा सिटी वहाँ पर बनाने जा रहे हैं, बहुत बड़ा मैसिव प्रोजेक्ट है और चाइनीज़ जो हैं उसके अंदर बड़ा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। चाइनीज़ जो कंपनियां, चाइनीज़ जो टेक्नोलॉजी है वो भी वहाँ पर जो है वहाँ पर आपको काम करते हुए नजर आएंगी। ही इज़ पुशिंग द लिमिट्स बेसिकली मोहम्मद बिन सलमान। नियोम जैसा कोई शहर दुनिया के अंदर नहीं होगा जब ये बन जाएगा। और ये सारी जो चीज़ें कर रहा है असल में वो बिजनेस को और इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने के लिए कर रहा है। नियोम के अंदर हर चीज़ ऑटोमेटिक होगी, यानी यूँ समझे कि सारा का सारा शहर जो होगा वो आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इससे चलता हुआ नजर आएगा। ऐसे ज़बरदस्त आइडियाज़ ये बंदा लेकर आ रहा है। तो एक बड़ी उनके जो थॉट्स हैं उनके अंदर क्लियरिटी है, उनकी इकोनॉमिक पॉलिसीज़, उनकी डिप्लोमेटिक पॉलिसीज़, उनका जो डिफेंस पॉलिसीज़ हैं ये बिल्कुल डिफरेंट है सऊदी अरब की ट्रेडिशनल पॉलिसी से लेकर। लेकिन एट द सेम टाइम बहुत सारे कोर इश्यूज़ ऐसे हैं जहां पर उन्होंने सऊदी का ट्रेडिशनल स्टांस ही बरकरार रखा हुआ है। मिसाल के तौर पर फ़लस्तीन का मसला, फ़लस्तीन की पॉलिसी मोहम्मद बिन सलमान की वही है जो कि पहले से चली आ रही है, लेकिन इसके अलावा कई जगहों पे वो जिद्दत लेकर आ रहे हैं, मॉडर्नाइजेशन लेकर आ रहे हैं। अब मोहम्मद बिन सलमान की ये जो पॉलिसी है कि मुझे डिप्लोमेसी पे ज़्यादा फोकस करना है, कन्फ्रंटेशन से मुझे बचना है। कन्फ्रंटेशन से वो क्यों बचना चाह रहे हैं? क्योंकि उनका जो विजन है ना कि मुझे बिजनेस सोसाइटी यहाँ पर क्रिएट करनी है, सऊदी को दुनिया के तिजारत का मरकज़ मैंने बनाना है। तो तिजारत जब आप बिजनेस करना चाहते हैं ना तो कन्फ्रंटेशन की उसके अंदर जगह नहीं होती। इसीलिए रिसेंटली आपने देखा कि मोहम्मद बिन सलमान ने कई ऐसे मुल्कों के साथ ताल्लुकात दोबारा से बेहतर बना दिए हैं जिनके सऊदी के साथ बीच में ताल्लुकात ख़राब हो गए थे। मिसाल के तौर पर तुर्की, मिसाल के तौर पर कतर, इवन शाम। और फिर आप देखें सबसे बड़ा जो एक 21वीं सदी का, कल वो उन्होंने कहा ना मोदी साहब के उस्ताद सुब्रमण्यम स्वामी ने कि ये 21st सेंचुरी की सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है, ईरान सऊदी नॉर्मलाइजेशन। तो ये इतने बड़े काम मोहम्मद बिन सलमान के विजन के मुताबिक बेसिकली हो रहे हैं। अब इसके अंदर जाहिर सी बात है उनकी बेशतर पॉलिसीज़ ऐसी हैं जो कि किंगडम के तो इंटरेस्ट में हैं, लेकिन यूरोप वाले और अमेरिकन उसको पसंद नहीं करते क्योंकि वो उनके इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ हैं, जैसे कि ये है ईरान के साथ नॉर्मलाइजेशन। तो इसीलिए एक ख़ास लॉबी ऐसी ज़रूर है वेस्ट के अंदर जो कि मोहम्मद बिन सलमान को पसंद नहीं करती। और फिर आपने देखा जमाल खशोगी के कत्ल पर जो इनके ऊपर इल्ज़ामात लगना शुरू हुए और इनको प्रेशराइज़ करने की कोशिश की गई वेस्ट की जानिब से। ये अलग बात है कि ये इनको घास नहीं डालते, एक मजबूत लीडर हैं, पावर पे इनकी ग्रिप है, तो ये इतना आसानी के साथ जो है वो दबाव में आने वाले लीडर नहीं है। नेवरदलेस इस वाक़े ने जाहिर कर दिया कि एक लॉबी ज़रूर ऐसी है वेस्ट के अंदर जो कि मोहम्मद बिन सलमान की पॉलिसीज़ को पसंद नहीं करती और इनको दबाव में लाने की कोशिश करते रहे। अच्छा, एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि इनका जो विज़न है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि सऊदी को बिजनेस का मरकज़ बनाना है दुनिया की, ये सिर्फ सऊदी के लिए नहीं है। पिछले दिनों इनको सुन रहा था, पूरे मिडल ईस्ट के लिए उनकी यही पॉलिसीज़ हैं। उनका ये एक डिक्लेयर्ड एजेंडा भी समझ लें आप, या उनकी ये ख्वाहिश है कि दुनिया का अगला जो यूरोप हो वो मिडल ईस्ट होना चाहिए, यानी मिडल ईस्ट ही यूरोप को रिप्लेस करे। और जैसे एक ज़माने में यूरोप खुशहाल होता था वैसे मिडल ईस्ट अब अगला यूरोप बने दुनिया का। ये मोहम्मद बिन सलमान का विजन है कि हमारी तरफ दुनिया देखे। और खुशकिस्मती है उनकी कि अभी तक वो अपने जो भी प्लान्स हैं वो बड़ा तरीके के साथ उन्होंने इम्प्लीमेंट भी किए हुए हैं। अब ऐसे में वो जो मैंने बात की कि वेस्ट के अंदर एक मखसूस लॉबी इनको पसंद नहीं करती, उन्होंने एक नया ड्रामा शुरू किया हुआ है। वो अब ये कोशिश कर रहे हैं कि एक रिफ्ट क्रिएट हो जाए अरब स्टेट्स के अंदर, जीसीसी वालों के अंदर, और ख़ास तौर पर वो कोशिश कर रहे हैं कि यूएई और सऊदी के दरमियान किसी किस्म का कोई झगड़ा हम क्रिएट करवाएं ताकि हम ये जो नया एक बहुत पावरफुल ब्लॉक इमर्ज हो रहा है दुनिया के अंदर, इसको सबोताज कर सकें किसी तरह से।
اور وہ جو یورپ کو ریپلیس کر کے نیا یورپ بننے کی ایک خواہش ہے ان کی، اس کو جو ہے وہ سم ہاؤ ہم ڈسمنٹل کر سکیں۔ اب اس کو دیکھیں اصولی طور پر کیا ہونا چاہیے۔ اگر محمد بن سلمان کہہ رہا ہے کہ ہمیں نیا یورپ بننا ہے تو وہاں سے کمپٹیشن ہونی چاہیے نا، ان کو بھی یورپ والوں کو اپنے اسٹینڈرڈز مغرب والوں کو بہتر بنانی چاہیے اور ان سے کمپیٹ کرنا چاہیے، فیئر کمپٹیشن۔ لیکن کنفرنٹریشن کر کے اور فاؤل پلے کر کے جب دوسرے کو ڈاؤن کرنے کی، جیسے چائنا کے ساتھ ہو رہا ہے، امریکہ اس وقت ان کو کمپیٹ نہیں کر رہا، کنفرنٹیشن کر رہا ہے ان کے ساتھ، لڑنے کی کوشش کر رہا ہے بیسیکلی۔ تو یہاں ان کے ساتھ بھی تھوڑا بہت کچھ ایسا ہی ہو رہا ہے۔ سارا یورپ نہیں کہہ رہا ہوں، سارا مغرب نہیں کہہ رہا ہوں، بہت سارے مغرب کے جو ممالک ہیں وہ ان کے اتحادی بھی ہیں سعودی والوں کے، لیکن کچھ لابیز ایسی ہیں وہاں پر جو کہ ان کے خلاف کام کر رہی ہیں۔ وال اسٹریٹ جرنل میں 2-4 روز پہلے ایک عجیب بھونڈی قسم کی خبر لگی ہے سعودی کے بارے میں، اور اس کو پڑھتے پہلی نظر میں آپ سمجھ جائیں گے کہ یہ انہی فورسز کا کام ہے جو کہ سعودی کے اس جو نیا ویژن ہے محمد بن سلمان کا، اس کے خلاف کام کر رہی ہیں۔ وال اسٹریٹ جرنل کہتا ہے کہ سعودی عربیہ اینڈ یو اے ای کلیش اوور آئل یمن ایز رفٹ گروز۔ ونس کلوز فرینڈز، اب لفظ دیکھیں ذرا، ونس کلوز فرینڈز the two biggest Arab economies are increasingly competing for money and power. Once close friends، once کا کیا مطلب ہے؟ کیا آج یو اے اور سعودی کلوز فرینڈز نہیں ہے؟ کس قسم کی، دیکھیں مس لیڈنگ قسم کی ہیڈ لائنز ہیں۔ فیکٹ آف دا میٹر از دیٹ آج بھی ریجن کے اندر اگر کوئی سب سے بڑا اتحادی ہے سعودی عرب کا تو یو اے ای ہے، اور یو اے ای اور سعودی کی محمد بن سلمان بڑا متاثر ہے ویسے، یہ جو شیخ محمد بن راشد المکتوم ہے دبئی کے جو والی ہیں ایک طرح سے، تو ان سے بڑا متاثر ہیں، ان کے بزنس ماڈل کو وہ کافی پسند بھی کرتے ہیں محمد بن سلمان۔ تو یہ بالکل مس لیڈنگ قسم کی اور بھونڈے قسم کی ویسٹرن میڈیا کے اندر چیزیں جو ہے وہ کچھ عرصے سے چھپنا شروع ہوئی ہے، جب سے انہوں نے دیکھا ہے کہ زیادہ جو جھکاؤ ہے وہ مڈل ایسٹ والوں کا چائنا کی طرف ہونا شروع ہو گیا ہے، تو وہاں پر خاص طور پر ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ان کی یونٹی کو۔ اب اس پہ سعودی فارن منسٹر کو میں دیکھ رہا تھا، انہوں نے اس طرح کی رپورٹس کا نوٹس لیا ہے، سخت نوٹس لیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ تو بیس لیس اور مس لیڈنگ قسم کی رپورٹس چھایا ہو رہی ہیں ویسٹرن میڈیا کے اندر۔ اچھا، انہوں نے ویسے یہ بھی کہا ہے کہ اس طرح کی جو رپورٹس چھپ رہی ہیں اس کے اندر اکثر طور پر کوئی سورس کا نام نہیں لکھتے، بس ایسے ہی لکھ دیتے ہیں سورسز کے مطابق، سوتروں کے انوسار۔ اور انہوں نے سعودی کے ویسے فارن منسٹر نے یہ بھی کہا کہ یہ جو چند لابیز ہیں ان کو آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ ہمارے گلف والوں کے کتنے ڈیپ ریلیشنز ہیں آپس میں، اور یہ درست بات بھی ہے، ساروں کے جو انٹرسٹ ہیں بیسیکلی وہ ایک ہی جیسے ہیں۔ مطلب ایسا ہو نہیں سکتا کہ سعودی اکیلا ترقی کرے اور ارد گرد کے جو ملک ہیں وہ اگر گلف کے ترقی نہ کریں تو اس سے سعودی کی خود کی پوزیشن ڈاؤن ہوگی ریجن میں۔ تو لہذا محمد بن سلمان کا جو ویژن ہے وہ ایک ریجنل یعنی پورے ریجن کے حوالے سے، صرف سعودی کے حوالے سے نہیں ہے۔ اچھا، اسرائیل کے لیے ایک اور سیٹ بیک آ گیا ہے یہاں پہ۔ ایک تو ایران والا وہ جو معاملہ ہوا ہے، ویسے اس پہ یار لاپت کو میں سن رہا تھا، ان کا پہلے فارن منسٹر بھی رہ چکا ہے اور پرائم منسٹر بھی اسرائیل کا رہ چکا ہے فارمر۔ تو یار لاپت نے کل کہا ہے کہ یہ جو سعودی ایران ڈیل ہوئی ہے نا، اس سے اسرائیل کی ڈیفنس وال گر گئی ہے، بیسیکلی ڈیفنس وال گر گئی ہے، وہ جو دیوار تھی جو کہ ہمیں بچاتی تھی ایران سے وہ گر گئی ہے سعودی ایران نارملائزیشن سے، اور اس کے ہمارے لیے اب بہت زیادہ خطرناک کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، یہ انہوں نے کہا ہے۔ لیکن اب ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ کل یہ بھی ہوئی ہے کہ اسرائیلیوں نے الزام لگایا ہے کہ ہمارے فارن منسٹر نے آنا تھا سعودی عرب کے اندر، یونائٹڈ نیشنز کی ایک کانفرنس ہونی تھی، اس میں ہمارا فارن منسٹر آ رہا تھا لیکن اس کو آنے نہیں دیا گیا، یعنی انڈائریکٹلی آنے نہیں دیا گیا، اور وہ کچھ یوں سعودی نے اس کو آنے نہیں دیا کہ پہلے اس کو ایگری کیا ہوا تھا کہ یہ آئے گا کنگڈم میں یونائٹڈ نیشنز کی کانفرنس اٹینڈ کرنے، اٹس اوکے، لیکن اس کے ساتھ سیکیورٹی کا پلان شیئر نہیں کیا، جس کا مطلب ہے کہ وہ اصل میں اس کو نہیں آنے دینا چاہ رہے تھے، اسی لیے ان کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کیا۔ مڈل ایسٹ آئی نے رپورٹ کیا ہے کہ سعودی عربیہ obstructed visit by Israeli foreign minister, says report. Foreign Minister Eli Cohen was set to visit the kingdom for United Nations conference, but Riyadh wouldn't seriously discuss his security detail, according to Axios. تو انہوں نے اپنی جو وزٹ تھی وہی کینسل کر دی ہے۔ تو اسرائیل کے جو ٹائز ہیں وہ ڈاؤن جا رہے ہیں، اور خاص طور پر یہ جو ایران والی ڈیل ہوئی ہے اس میں تو اور بھی زیادہ ان کے لیے پرابلمس کریٹ ہو گئے ہیں۔ تو مڈل ایسٹ بدل رہا ہے، اور مڈل ایسٹ اب دنیا کے اندر ایک نئے پاور بلاک کے طور پر ایمرج ہو رہا ہے، اور ان کو مکمل بیکنگ حاصل ہے چائنا اور رشیا جیسی بڑی سپر پاورز کی۔